अस्सलाम वालेकुम। किसकी शर्त मानी गई है और किसकी नहीं मानी गई, और कौन सी ऐसी कार्रवाई डाली गई है सीडीए की जानिब से जिसकी वजह से शहरियों की हालत बेहतर होने का जो है इम्कान पैदा हो गया है। न सिर्फ इस्लामाबाद के शहरियों बल्कि वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद के लिए वफाकी तरक्याती इदारे सीडीए ने एक ऐसा काम किया है कि वाकई खुले दिल के साथ तारीफ़ करने को दिल चाह रहा है, क्योंकि सीडीए ने बहुत कम मर्तबा ऐसा काम किया है कि वो तारीफ़ उसकी की जाए या तारीफ़ के काबिल हो, क्योंकि ऐसी हमेशा सीडीए वारदातें डालता रहता है जिससे शहरियों को, इदारे को नुकसान ही होता है। मगर इस मर्तबा बहुत अच्छी जो है ऐसा इक़दाम किया है और उसके बारे में हम आपको बताएँगे। मगर उससे पहले हम आपको ये बताएँ कि डीएचए की जो तामीर है इस्लामाबाद के कुरी शहर में 10,000 कनाल रकबे के ऊपर, उसकी मंजूरी तो गुज़िश्ता हफ़्ते ही हो गई थी और उसकी तैयारियां जो हैं वो ज़ोर व शोर से की जा रही हैं। वफाकी काबीना ने उसकी मंजूरी दे दी है और अब उसके तामीर के लिए, डेवलपमेंट के लिए तमाम तर जो तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। मगर इस वक्त भी उसका जो एग्रीमेंट है सीडीए और डीएचए के माबैन वो हो चुका है, मगर उसको सीग़ाए राज़ में रखा जा रहा है। वजूहात क्या हैं उस बारे में सीडीए के प्लानिंग विंग या दीगर स्टेट के या लैंड के अफसरान इसके ऊपर खामोश हैं और तफसीलात बताने से गुरेज़ा हैं कि वो मुआहिदा है क्या। अगर मुआहिदे में कुछ ऐसा नहीं है तो उसे पब्लिक क्यों नहीं किया जा रहा। अच्छा इक़दाम है सीडीए की जानिब से कि डीएचए के साथ मिलकर एक जॉइंट वेंचर कर रहा है और फॉर द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ इस्लामाबाद के एक गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट दो एजेंसीज़ जो हैं, डेवलपमेंट एजेंसीज़, वो एग्रीमेंट किया है उन्होंने। डेवलपमेंट, हालांकि सीडीए इटसेल्फ बहुत बड़ी डेवलपमेंट एजेंसी है, अथॉरिटी है, मगर उसके बावजूद डीएचए को शामिल करके वो डीएचए इस्लामाबाद तामीर कर रही है। उसके ऊपर क्या क्या उसके खदोखाल होंगे, एग्रीमेंट अभी तक आम नहीं किया गया, उसे छुपाया जा रहा है और उस बारे में जब पूछा जाता है तो उसके ऊपर बात करने से गुरेज़ा होते हैं सीडीए के अफसरान। मगर 10,000 कनाल का रकबा जो है वो अवेलेबल है, मगर उसके ऊपर 3,500-4 हज़ार कनाल पहले ही अलॉटमेंट हो चुकी हैं। सीडीए ने वहाँ पर यूनिवर्सिटी और इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी है, आईटी यूनिवर्सिटी है, कुछ सुप्रीम कोर्ट हाउसिंग का जो एक मंसूबा है वो वहाँ पर होना है ऑफिसर्स के लिए। मगर उसके ऊपर अब दोनों के दरमियान मामला कुछ शायद खटाई में चला जाए, क्योंकि डीएचए चाहता है कि ये 3,500 या 4,000 कनाल की जो अलॉटमेंट्स हैं दीगर सरकारी इदारों को, वो मनसूख की जाएँ और उन्हें किसी दूसरी जगह पर ज़मीन दी जाए और तमाम 10,000 कनाल जो मतलूबा ज़मीन है वो डीएचए के हवाले की जाए। डीएचए ने कैसे ये प्रोजेक्ट जीता वो तो मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ कि डीएचए को चुना गया है और बाकी 9 जो हाउसिंग सोसाइटीज़ थीं या डेवलपर्स थे इस्लामाबाद के या पाकिस्तान के सबसे बड़े, उन्हें रिजेक्ट कर दिया गया। टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर उन्हें नॉकआउट कर दिया गया और अब तमाम रास्ता हमवार है, रोड क्लियर है टू हैंड ओवर ज़मीन डीएचए को, और उसके ऊपर अब तामीर जल्द शुरू हो जाएगी। और उसके लिए सीडीए की डीएचए ने काफ़ी शराइत मान ली हैं। शराइत कौन कौन सी मानी गई हैं और शर्त अगर डीएचए ने अपनी दर्जनों शराइत मनवाई हैं तो एक सीडीए की भी मान ली है। हम आपको अब बताएं कि मामला क्या हुआ है। और अच्छी खबर जो मैंने बताई थी कि खुशखबरी है इस्लामाबाद के शहरियों के लिए, बड़ी खुशखबरी वो ये है कि 17 साल सीडीए को इंतज़ार करना पड़ा है इस खुशखबरी के लिए, और बिलाखिर सीडीए की मौजूदा इंतज़ामिया और मौजूदा हुकूमत ने ऐसे इक़दामात किए हैं जिसकी वजह से अरबों रुपए की ज़मीन सीडीए को वापस मिल गई है, या अरबों रुपए के प्लॉट्स और पैसे सीडीए की जेब में वापस आ गए हैं। तफसीलात से हम आपको आगाह करते हैं। आज से तकरीबन 16-17 साल पहले 2007 में
CDA نے 2412 کنال اور 5 مرلے زمین DHA ڈیولپ کرنے کے لیے دی تھی، اور اس وقت ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی کی انتظامیہ نے وعدہ کیا تھا CDA کے ساتھ کہ وہ 729 پلاٹس جو ہیں وہ ڈیولپ کر کے CDA کے حوالے کرے گا۔ اس دوران کافی جو پانی پلوں کے نیچے سے گزر گیا، کافی چیئرمین آئے، وزیر داخلہ آئے، حکومتیں آئیں، انہوں نے اپنی پوری کوششیں کی، مگر وہ کوششیں بارآور ثابت نہ ہو سکیں، اور موجودہ چیئرمین CDA محمد علی رنداوا کی سربراہی میں یہ کوششیں دوبارہ شروع کی گئی، اور ان کی جو تعریف کرنے کو دل چاہ رہا ہے کہ واقعی انہوں نے DHA ڈیولپ کرنے کے لیے جو اسلام آباد میں ڈیولپ ہو رہا ہے 10,000 کنال کے اوپر، اس پر کافی شرائط ان کی مانی، انہیں اوبلائج کیا موجودہ حکومت نے، وزارت داخلہ نے، CDA نے، مگر اس پر عمل درآمد کرنے سے پہلے CDA نے اپنی ایک شرط یہ رکھی تھی کہ جو 729 ڈیولپ پلاٹ CDA کے حوالے کیے جانے تھے وہ ابھی تک حوالے نہیں کیے گئے، اور وہ CDA کے ہینڈ اوور کر دیے جائیں تاکہ وہ الاٹمنٹس کر سکے، کیونکہ اس کی مالیت بتائی جاتی ہے کہ وہ اربوں روپے مالیت کی زمین تھی یا پلاٹس تھے جو کہ CDA کے ہاتھ میں نہیں تھے، اور CDA زبانی جمع خرچ کر رہا تھا گزشتہ 16-17 سال سے، مگر یہ کوشش جو ہے وہ آج برابر ثابت ہوئی ہے، اور یہ خواب شرمندہ تعبیر ہو گیا ہے اسلام آباد کے شہریوں کے لیے، اور 729 پلاٹ DHA نے دینے کا وعدہ پورا کر دیا ہے، اور یہ اعلان کیا ہے CDA کی انتظامیہ نے کہ اب DHA وہ 729 ڈیولپ پلاٹ CDA کے حوالے کرے گا، وہ جلد حوالے کر دیے جائیں گے۔ اس کے اوپر دونوں ایجنسیز کے درمیان یعنی DHA اور CDA کے مابین ایک اہم معاہدہ طے پا گیا ہے، اور اس معاہدے کے تحت 729 پلاٹ جلد CDA کے حوالے کر دیے جائیں گے، اور CDA کی انتظامیہ اور ترجمان کا کہنا ہے کہ 729 پلاٹ DHA فیز 6 میں یہ رہائشی پلاٹس مختلف جو میئرمنٹس کے ہیں وہ CDA کو دیے جائیں گے، اور CDA کا کہنا ہے کہ ڈیولپ پلاٹس کی مالیت اس وقت مارکیٹ میں اربوں روپے بتائی جاتی ہے، اور یہ اگر CDA کو مل جاتے ہیں تو اسلام آباد کے شہریوں کے لیے یہ اچھی ڈیولپمنٹ اسکیمز جو شروع کر سکیں گے، اور CDA خسارے سے نکل جائے گا، کیونکہ CDA ماضی میں یعنی 10-15 سال سے لے کے اب تک اسلام آباد کے قیمتی رہائشی اور کمرشل پلاٹس بیچ بیچ کر CDA کے ملازمین اور افسران کی تنخواہیں، ان کی مراعات اور ان کے عللے تللے اور ان کی جو فرمائشیں پوری کرتا ہے۔ لہٰذا ترجمان کا یہ کہنا ہے کہ آئندہ کچھ روز میں 729 پلاٹس آکشن کے لیے رکھے جائیں گے، انہیں فروخت کیا جائے گا، اور اربوں روپے اس سے لیے جائیں گے، اور یہ پلاٹس کس کو دیے جائیں گے؟ ان کا کہنا ہے کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے لیے یہ پلاٹس رکھے گئے ہیں، اور اسلام آباد کے شہریوں کے لیے پلاٹس رکھے گئے ہیں، لہٰذا DHA میں ڈیولپ اور خوبصورت پلاٹس انہیں ارزاں نرخوں میں ملیں گے، اور CDA کو اربوں روپے کا منافع اس سے ملے گا، جس سے اسلام آباد میں ترقیاتی اسکیمیں شروع ہوں گی، اور اسلام آباد کی شہریوں کی زندگی بہتر ہو پائے گی۔ لہٰذا اب DHA کی جو ہے CDA نے مانی ہے، اور DHA نے CDA کی ایک شرط مان لی ہے، جس کے بعد DHA اسلام آباد بننے کا جو راہ ہے وہ ہموار ہو گئی ہے، اور نہ صرف اسلام آباد کے شہریوں کے لیے DHA اسلام آباد جو بنتے جا رہا ہے اس کے لیے بھی بہتری ہوگی، اور آئندہ جو DHA فیز 6 ہے وہاں بھی شہریوں کو سستے داموں اچھے پلاٹس ملیں گے، اور CDA کی یہ بڑی کامیابی گردانی جا رہی ہے، حالانکہ CDA مختلف جگہوں پر اپنا قبضہ واگزار کروانے میں ناکام رہا ہے، مگر بھلا ہو DHA اسلام آباد کا 10,000 کنال زمین کا، جس کی وجہ سے DHA
729 پلاٹس دینے کے لیے راضی ہو گیا ہے۔ حالانکہ ڈی ایچ اے 729 پلاٹس کے اوپر قابض تھا، زمین 2412 کنال 5 مرلے جو ہے اس کی قیمت ادا نہیں کر رہا تھا۔ حالانکہ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اب بھی سی ڈی اے کی پوری نہیں مانی گئی، مگر چلو آدھی ہی صحیح، مگر کم از کم اربوں روپے کے پلاٹس جو پھنسے ہوئے تھے گزشتہ 16 سال سے، وہ اب مل جائیں گے، اور اس سے سی ڈی اے کی اتھارٹی کے اور شہریوں کے حالات بہت بہتر ہو جائیں گے۔ اس حوالے سے مزید آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ نوید صدیقی کو اجازت دیں۔ والسلام، پاکستان زندہ باد۔